तहरीक इंसाफ को दीवार से लगाया गया है, जितना इनके साथ जबर किया गया है, जितना जुल्म किया गया है, जितने इनके उम्मीदवारों को उठाया गया है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की गई, तो लोगों के अंदर जो एक एलिमेंट है हमदर्दी वाला वो ज़रूर शामिल है। देखिए सोशल मीडिया का जो कंट्रीब्यूट है इस सारी मुहिम में मैं समझता हूँ कि 75% है। 25% फिर भी आपको जो है वो डोर टू डोर या लोगों तक एक्सेस करना ज़रूरी है। वकास साहब वो ये डिवाइस है, अब कोई पढ़ा लिखा है, कोई अनपढ़ है, कोई गरीब है, कोई अमीर है, उसके पास मोबाइल फ़ोन है। और जितनी टेक्नोलॉजी जो है वो लोग ये कहते हैं कि गांव में लोगों को कैसे पता चलेगा, तो गांव के जो लोग हैं वो ज़्यादा आपको नज़र आते हैं टिकटॉक पर, वो ज़्यादा आपको नज़र आते हैं मोबाइल पर। तो इसके ज़रिए आपने एक तो तकनीक को जो है इसको बेहतरीन इस्तेमाल करना है। और जहाँ अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वकास अवान हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आम इंतखाबात 2024 की अगर हम बात करें तो तमाम सियासी जमातों को इंतखाबी निशानात अब अलाट हो चुके हैं और इंतखाबी गहमा गहमी शुरू हो चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को बहुत ज़्यादा इंतखाबी निशानात अलाट किए गए हैं। हर उम्मीदवार को अलग अलग इंतखाबी निशान दिया गया है। तो अब मसला ये है कि PTI इतने सारे इंतखाबी निशानात के साथ मैदान में जा रही है और कैसे वो अपनी इंतखाबी मुहिम को चलाएगी, क्या उनका क्या प्लान किया है, उनकी सोशल मीडिया टीम ने क्या प्लान किया। सीनियर जर्नलिस्ट शाकिर अवान मेरे साथ मौजूद हैं। शाकिर, ये बताइएगा इतने ज़्यादा इंतखाबी निशानात एक जमात को कैसे मैनेज करेंगे? शुक्रिया वकास। सबसे पहले तो मैं आपको इंतखाबी निशानात के हवाले से बता दूं कि जितने भी पाकिस्तान में आज तक इलेक्शन हुए हैं तो हर मरतबा उम्मीदवार का एक नारा होता था कि आज़ाद उम्मीदवार को वोट देकर आप अपना वोट ज़ाया करेंगे, लेकिन इस मरतबा सूरत हाल यकसर मुख्तलिफ है। इस मरतबा नारा ये सुनने को मिल रहा है, आवाज़ें ये आ रही हैं कि आप किसी भी मुंतखब इंतखाबी निशान को देकर अपना वोट ज़ाया करेंगे, आज़ाद उम्मीदवार को वोट दें और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखता है उसे वोट दें। यानी इस वक्त जो हवा बनी हुई है वो तहरीक इंसाफ के हक़ में है। अब हिकमत अमली जो है वो बड़ी अहम है। अगर तहरीक इंसाफ उस हिकमत अमली जो अब तक जितनी भी तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली थी काफ़ी बेहतर थी, कुछ जगहों पर उन्होंने उस तरह नहीं कर सके जिस तरह उन्होंने तहरीक इंसाफ नज़रियाती के साथ जो एक डील की थी वो नहीं पाया तकमील तक पहुंची, लेकिन हिकमत अमली जो है वो सबसे ज़्यादा अहम है। और जिस तरह हम देख रहे हैं कि आलमगीर खान और इस्लामाबाद से जो आमिर मुग़ल हैं वो बड़ी ज़बरदस्त तकनीक के साथ जो है वो अपनी कैंपेन कर रहे हैं, उन्हें इंतखाबी निशान बैंगन मिला है, लेकिन उसके हवाले से वो एक अच्छी कैंपेन कर रहे हैं जिससे लोगों के जहनों में दो उम्मीदवार जो हैं वो इस वक्त फ़िक्स हो चुकी हैं, एक आलमगीर खान और दूसरा आमिर महमूद मुग़ल, यानी इनका इंतखाबी निशान बैंगन है। अब वो तो अपना इंतखाबी निशान याद करवाने में कामयाब हो चुके हैं, लेकिन इसी तरह जो तहरीक इंसाफ के दूसरे लोग हैं उन्हें अपना इंतखाबी निशान लोगों तक पहुंचाना है। अब इन्होंने कुछ नहीं करना, इन्होंने जलसा नहीं करना, इन्होंने रैलियां नहीं निकालनी, ये सब कुछ हो जाएगा। सिर्फ़ और सिर्फ आपने अपना इंतखाबी निशान और आपने कम अज़ कम हर पोलिंग बूथ पर अपना एक नुमाइंदा बिठाना है जो कि शुरू से लेके आखिर तक जो है वहाँ पर मौजूद रहे और किसी भी किस्म की धांधली पर जो है वो हिकमत अमली बनाई जाए। यानी आपके पास उस वक़्त कानूनी तौर पर तरीका होता है कि अगर कोई धांधली हो रही है तो आप उसी वक्त दरख्वास्त देते हैं। आप किसी का वोट चैलेंज करना चाहते हैं तो उसकी एक नॉमिनल सी फ़ीस होती है। अच्छा शाकिर, आपको क्या लगता है कि 813 सीटें हैं कौमी और सूबाई असम्बली की पूरे मुल्क में, तो यानी 813 निशानात PTI ने अपने वोटर्स को याद करवाने हैं, तो ये 813 निशानात कैसे PTI अपने वोटर्स को याद करवा पाएगी इन 2-3 हफ्तों में? देखें, जो सबसे अहम चीज़ है ना वकास साहब, वो ये डिवाइस है। अब कोई पढ़ा लिखा है, कोई अनपढ़ है, कोई गरीब है, कोई अमीर है, उसके पास मोबाइल फ़ोन है। और जितनी टेक्नोलॉजी जो है वो लोग ये कहते हैं कि गांव में लोगों को कैसे पता चलेगा, तो गांव के जो लोग हैं वो ज़्यादा आपको नज़र आते हैं टिकटॉक पर, वो ज़्यादा आपको नज़र आते हैं मोबाइल पर। तो इसके ज़रिए आपने एक तो तकनीक को जो है इसको बेहतरीन इस्तेमाल करना है। और जहाँ पर ये फैसिलिटी नहीं है वहाँ के जो उम्मीदवार हैं ये उनके ऊपर ज़िम्मेदारी बनती है कि वो अपना इंतखाबी निशान बताएं, अपना नाम बताएं। एक पटिशन जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में होनी चाहिए या मुतलका जो कोर्ट्स हैं वहाँ पर होनी चाहिए कि इलेक्शन कमीशन ये कह चुका है कि आपका जो इंतखाबी निशान है उसको ख़त्म किया गया है, लेकिन आपकी जो पार्टी है उसको ख़त्म नहीं किया गया। तो आप आईनी तौर पर ये अपना नुक्ता उठा सकते हैं कि हमारी पार्टी अगर ख़त्म नहीं हुई और पार्टी ने मुझे
ٹکٹ دیا ہے تو اگر میری نام کے آگے انتخابی نشان نہیں ہے، نہیں لکھا جا سکتا، وہ تو عدالت نے اس کے اوپر پابندی لگائی ہے، لیکن آپ اس کا نام ضرور لکھیں. یعنی اگر وقاص کو یہ ٹکٹ ملا ہے تو وقاص کے نام کے ساتھ اس کا انتخابی نشان ہونا چاہیے، لیکن یہ ساتھ لکھا ہونا چاہیے کہ یہ طریقہ انصاف کا یعنی ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس بار جو انتخابی مہم ہوگی وہ ساری سوشل میڈیا کے ذریعے پی ٹی آئی مینیج کرے گی. دیکھیں سوشل میڈیا کا جو کنٹریبیوٹ ہے اس ساری مہم میں سمجھتا ہوں کہ 75% ہے. 25% پھر بھی آپ کو جو ہے وہ ڈور ٹو ڈور یا لوگوں تک ایکسیس کرنا ضروری ہوگی. اس کے لیے جو حکمت عملی تحریک انصاف کی طرف سے اب تک ہمیں نظر آئی ہے کہ انہوں نے پابند کیا ہے کہ جو ایم این اے ہے اور اس کے نیچے جو ایم پی ایز ہیں وہ اپنا جو بھی پوسٹر بنائیں گے اس پوسٹر پر اپنے ایم پی ایز کے، اور جو اگر ایم پی اے بناتا ہے تو اپنے ایم این اے کا انتخابی نشان لازمی اس کو لکھے گا. پھر یہ بھی کہا گیا ہے کہ اپنے حلقے کی سطح پر جو ہے وہ مختلف گروپس بنائے جائیں، وہ فیس بک پہ بنائیں، وہ واٹس ایپ پہ بنائیں، وہ ایک علیحدہ سے ایپ بنا لی جائے جس میں آپ رجسٹرڈ کریں کہ آپ کے حلقے کے ووٹرز یہ ہیں، آپ نے ان کو ٹارگٹ کرنا ہے. اور تیسرا اور سب سے اہم ہے کہ اگر آپ کے پاس ایکسیس ہو، اب اتنی زیادہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہو رہی ہے کہ آپ کسی بھی حلقے کے وہاں کے رہائشیوں کے فون نمبرز لے سکتے ہیں، لیکن یہ معاملہ جو ہے تھوڑا سا مشکل ہے. اگر اس میں بھی تحریک انصاف یا کوئی بھی سیاسی جماعت کامیاب ہو جاتی ہے تو وہ اپنا پیغام جو ہے وہ ووٹر تک پہنچا دے گی. اچھا شاکر، یہ بتائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بلے کے نشان کے بغیر پی ٹی آئی کتنی افیکٹو ہے؟ ان کی جو پلاننگ آپ کو نظر آ رہی ہے اس حساب سے آپ ان کو کتنا مارجن دیں گے ابھی؟ دیکھیں بلے کا نشان نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر تو آپ فری اینڈ فیئر الیکشن کروانے جائیں، آپ کو وہ ان پابندیوں کا سامنا نہ ہو، لیول پلینگ فیلڈ دی جائے، پھر تو تحریک انصاف کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن تحریک انصاف کو ان مسائل کا سامنا ہے. انہیں جلسے کرنے کی اجازت نہیں، انہیں پوسٹر لگانے کی اجازت نہیں، وہ اپنا پارٹی پرچم کہیں پر نہیں لگا سکتے، وہ اپنا کوئی بھی کمپین نہیں کر سکتے. تو یہ ساری چیزوں کا سامنا ہے تحریک انصاف کو. اصل یہ ہے کہ آپ رزسٹ کتنا کرتے ہیں، آپ قائم کتنا رہتے ہیں. ان ساری چیزوں کے باوجود آپ سمجھتے ہیں کہ جو مقاصد ہیں وہ حاصل کر لیے جائیں گے، یا ابھی بھی تحریک انصاف اتنی سٹرونگ ہے کہ وہ ٹف ٹائم دے گی؟ یہ جب یہ ساری چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں نا تو ہمارے جو پاکستان کا کلچر ہے کہ کسی بھی مظلوم کے ساتھ کسی کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے تو لامحالہ آپ کے اندر، آپ کے دل میں اس کے لیے جو ہے وہ ہمدردی ہوتی ہے، اور یہ ایک نیچرل چیز ہے. اور جتنا تحریک انصاف کو دیوار سے لگایا گیا ہے، جتنا ان کے ساتھ جبر کیا گیا ہے، جتنا ظلم کیا گیا ہے، جتنے ان کے امیدواروں کو اٹھایا گیا ہے، پریس کانفرنسز کی گئیں، تو لوگوں کے اندر جو ایک ایلیمنٹ ہے ہمدردی والا وہ ضرور شامل ہے. اور یقین کریں کہ جب لوگ وہ ووٹ ٹھپا لگانے جا رہے ہوں گے نا تو اس وقت یہ نہیں پتا ہوگا کہ یہ نون لیگ کا ہے، یہ پیپلز پارٹی کا ہے یا پی ٹی آئی کا ہے. تو بیلٹ پیپر پر جو ہے وہ اصل میں فیصلہ ہوگا. تو دو جگہوں پر تحریک انصاف کو سب سے زیادہ محنت کرنے کی ضرورت ہے. ایک اپنا انتخابی نشان لوگوں تک پہنچانا، اور اس کے بعد آپ نے ہر پولنگ سٹیشن پر اپنا ایک نمائندہ لازمی رکھنا ہے جو اس بات کو سب کو مانیٹر کرے، اور اگر کوئی بے ضابطگی، کوئی غیر قانونی، غیر آئینی اقدام ہو رہا ہو تو اس کو فوری چیلنج کرے. اچھا، میرا آخری سوال یہ ہے کہ اس بار پی ٹی آئی اپنے انتخابی مہم پر کتنے پیسے خرچ کرنے جا رہی ہے؟ کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے کم ترین بجٹ میں پی ٹی آئی اپنا انتخابی مہم چلائے گی. تو کیا خبریں ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیں یہ تو بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں کہ یہ پاکستان کا وہ واحد الیکشن ہے تحریک انصاف کے امیدواروں کے لیے کہ جہاں پر آپ کو بریانی نہیں کھلانی پڑے گی، جہاں پر آپ کو جلسے جلوس نہیں کرنے پڑیں گے، بلکہ ریاست ہی نہیں کرنے دے رہی یا آپ کو انتظامیہ نہیں کرنے دے رہی. تو یہ تو بات بالکل آپ کی درست ہے کہ یہ سب سے کم خرچ والا الیکشن ہوگا، لیکن پھر بھی جو ہے وہ تحریک انصاف کو کہیں نہ کہیں تو فنڈنگ کرنی ہوگی. جو الیکٹرانک ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر کمپینز ہیں وہ کرنی ہوگی، تو خرچہ تو ہوگا. بہت شکریہ شاکر. جی ناظرین، اب پاکستان تحریک انصاف کی جو انتخابی پلاننگ کے حوالے سے مہم ہے وہ اب شروع ہو چکی ہے. تو شاکر نے ہمیں بتایا کہ کس طرح پی ٹی آئی اب چیزوں کو مینیج کر رہی ہے اور کیا کیا وہ پلاننگ کر رہی ہے. تو آنے والی ویڈیوز میں ہم آپ کو مزید بھی اس حوالے سے اپڈیٹ کرتے دیں گے. ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.